खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट इंतखाबात तमाम उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब हो गए। हुकूमत और अपोजिशन की बाहमी रजामंदी के बाद उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब हुए। ज़राए का कहना है कि नाराज कोरिंग उम्मीदवारों के मामले पर पीटीआई के अंदरूनी इख्तलाफात दूर हो गए। पीटीआई के तमाम कोरिंग उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी वापस ले लिए। सेनेट इलेक्शन के नताइज हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान तयशुदा फार्मूले के मुताबिक होंगे। तयशुदा फार्मूले के तहत तहरीक इंसाफ को 6, अपोजिशन को 5 नशिस्तें मिलेंगी। पीपल्स पार्टी और JUI फे को 2-2, मुस्लिम लीग नून के हिस्से में 1 नशिस्त आई। मुआहिदे के तहत अपोजिशन की जानिब से तलहा महमूद, अताउल हक दरवेश, रोबिना खालिद, दिलावर खान और नियाज अहमद बिला मुकाबला सेनेटर्स मुंतखब। तहरीक इंसाफ की तरफ से मुराद सईद, फैसल जावेद, मिर्जा मोहम्मद आफरीदी, नूल हक कादरी, आजम सवाती और रोबिना नाज बिला मुकाबला सेनेटर्स मुंतखब। इससे कबल ऑनलाइन मुज़ाकरात में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुलेमान अकरम राजा और उम्मीदवारों ने शिरकत की। नाराज अरकान ने पहले दस्तबरदार न होने का फैसला किया था। नाराज उम्मीदवारों में इरफान सलीम, आयशा बानो, अरशाद हुसैन और वकास उरगज़ई शामिल थे। इरफान सलीम ने कहा कि अलीमीन गंडापुर से 2 मुलाकातें हुई। पहले दौर में वज़ीर आला हाउस में तल्ख जुमलों का तबादला भी हुआ था। वज़ीर आला बेशतर वज़रा बाज़ उम्मीदवारों की दस्तबरदारी पर वाजिद थे। पहले इजलास के बाद चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गोह ने सेनेटर्स का इंतखाब बिला मुकाबला होने की उम्मीद जाहिर की थी। सेनेट इलेक्शन के हवाले से केपी में इत्तेफाक की राय खुशाइंद। वज़ीर दिफा हाज आसिफ कहते हैं कि तहरीक इंसाफ के लोग बात समझते हैं, बानी पीटीआई को समझ नहीं आती। अमन अमान बुनियादी तौर पर सूबाई हुकूमतों की जिम्मेदारी है। क़याम अमन के लिए विफाक भी अपना फर्ज पूरा कर रहा। TTP हो या फितना और हिंदुस्तान, दोनों के पीछे भारत है। सिंतास माहदे पर भारत 10 मई का सबक याद रखे। बैरिस्टर अकील मलिक का कहना है कि मैं 21 जुलाई के सेनेट इलेक्शन को आगे जाता हुआ नहीं देख रहा। तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात के लिए बैठने को तैयार ही नहीं। बानी पीटीआई खुद कहते हैं कि मुज़ाकरात का वक्त गुजर चुका, अब एहतजाज होगा। बानी पीटीआई मुल्क में इंतशार चाहते हैं। हुकूमत और अपोजिशन को पेशकश की थी फार्मूला तय करें। सेनेट इलेक्शन में अभी 2-3 दिन हैं। गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी की गुफ्तगू, कहा कि आज़ाद MPs तो किसी को भी वोट दे सकते हैं, फ्लोर क्रॉसिंग भी नहीं होगी। तहरीक इंसाफ में इख्तलाफात खत्म होने से फैसल करीम कुंडी ने कहा था अगर पीटीआई फार्मूला नहीं मानती तो KP में 30-35 आज़ाद MPs हैं। पीटीआई हुकूमत ने बाहमी मुशावरत के लिए कुछ वक्त मांगा था। फार्मूले के मुताबिक हुकूमत और अपोजिशन अपनी नशिस्तें लेंगे। पीटीआई का अंदरूनी मामला चल रहा है, वो इसे खुद हल करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का इजलास 20 जुलाई को तलब। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने इजलास तलबी की समरी पर दस्तखत कर दिए। इजलास में खातीन और अक़लियतों की मखसूस नशिस्तों पर कामयाब होने वाले अरकान हल्फ उठाएंगे। खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट की 11 नशिस्तों पर इंतखाबात। इलेक्शन कमीशन ने 8 पोलिंग अफसरान तैनात कर दिए। नोटिफिकेशन जारी। खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट इंतखाबात 21 जुलाई को होंगे। हर सियासी जमात ज़्यादा से ज़्यादा सीटें चाहती है, अपने लोगों को तरजीह देंगे। सीनियर रहनुमा पीटीआई अमजद नियाजी की ABN न्यूज़ के प्रोग्राम डिबेट एट 8 में गुफ्तगू। अमजद नियाजी का कहना था कि सेनेट इंतखाबात में शफाफियत के लिए ओपन बैलेट ज़रूरी है। सीट एडजस्टमेंट या अलायंस के हर ऑप्शन पर मुशावरत कर रहे हैं। फैसले रेवन्यू की तरह नहीं बांटे जा सकते। अपोजिशन लीडर खैबर पख्तूनख्वा डॉक्टर इबादुल्ला खान ने कहा कि अपोजिशन मुत्तहिद है, काफ़ी हद तक पेशरफ्त हो चुकी। पीटीआई से कोई दुश्मनी नहीं, रिवायती सियासी जारी हैं। कुछ अनासिर मंडी लगाना चाहते हैं। हम इलेक्शन और सीट एडजस्टमेंट दोनों के लिए तैयार हैं। पंजाब में भी मानसून बारिशों के चौथे स्पेल का अलर्ट जारी। 20 से 25 जुलाई के दौरान सूबे के बेशतर अजला में तेज आंधी, गर्द-आलूद हवाओं और बारिश का इम्कान। रावलपिंडी, मरी, गलियात, अटक, चकवाल, मंडी बहाउद्दीन, हाफिजाबाद और गुजरात में बारिश की पेशगोई। बारिशों के बाद दरियाओं की सूरत हाल खराब, सैलाब का अलर्ट जारी। दरिया सिंध में कालाबाग और चश्मा के मकाम पर पानी की सतह बुलंद, ऊंचे दर्जे के सैलाब का खदशा। तर्जुमान PDMA के मुताबिक कमिश्नर सरगोधा और डेरा गाजी खान को मुमकिन सूरत हाल बारे आगाह कर दिया गया। मियां वाली, भक्खर, लिया, कोटादोर, डेरा गाजी खान, मुजफ्फरगढ़ और राजनपुर के डिप्टी कमिश्नर्स को भी अलर्ट जारी। मुताल्लिका इदारों को तैयार रहने का हुक्म।
حکومتی اداروں نے اچھا کام کیا، غفلت یا کوتاہی کی وجہ سے کوئی اموات نہیں ہوئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ڈپٹی کمشنر چکوال پنڈی اٹک جہلم کو وارننگ۔ وزیر اعلیٰ کا دوران اجلاس مائک کے درست کام نہ کرنے پر برہمی کا اظہار۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ 21 کو بارش کے نئے سپیل کی پیشگوئی ہے، تیاری ابھی سے کریں، ٹیکنالوجی کا دور ہے، سسٹم بہتر کریں، نجی سوسائٹیز بارش کے پانی کے نکاس کے لیے اپنی مشنری نصب کریں، سیلاب سے انفراسٹرکچر کے نقصانات کی فہرستیں تیار کی جا رہی ہیں۔ وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر پنڈادن خان جہلم روڈ کلیئر کر دیا گیا۔ کلر کہار کے علاقے متاخور روڈ پر لینڈ سلائیڈنگ سے بلاک سڑک بھی بحال۔ کلر کہار چکوال روڈ پر بارش کی وجہ سے لینڈ سلائیڈنگ سے بند ہونے والا راستہ کھول دیا گیا۔ قدرتی آفات کہیں بھی آ سکتی ہیں، اس پر سیاست نہیں ہونی چاہیے، ہم صوبوں کی مدد کے لیے تیار ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا صوبائی کابینہ کے اجلاس سے خطاب۔ علیم کا صوبے میں امن و امان کی بگڑتی صورتحال پر اگلے ہفتے آل پارٹیز کانفرنس بلانے کا اعلان۔ کابینہ اجلاس میں 3 ایم پیوں کا نفاذ صوبائی محکمہ داخلہ کی پیشگی اجازت سے مشروط کرنے کا فیصلہ۔ بھارتی جارحیت میں شہید ہونے والے خیبر پختونخوا کے شہداء کے ورثاء کے لیے فی کس 50 لاکھ روپے معاوضوں کی منظوری۔ دہشت گردی کے واقعے میں شہید مولانا خانزیب کے ورثاء کے لیے بھی 1 کروڑ روپے امداد کی منظوری۔ پنجاب اسمبلی میں حکومت اور اپوزیشن کے مذاکرات کامیاب، ریفرنس ختم کرنے کا فیصلہ۔ پنجاب اسمبلی میں 26 ارکان کی معطلی اور نااہلی ریفرنس پر حکومتی اور اپوزیشن کمیٹی کے درمیان معاملات طے پا گئے۔ اسپیکر کی ہدایت پر اسمبلی حکام نے حکومتی درخواستوں کو معطل کرنے کا ڈرافٹ تیار کر لیا۔ حکومتی اور اپوزیشن کمیٹی کے اجلاس کے بعد وزیر پارلیمانی امور پنجاب مجتبیٰ شجاع الرحمان نے کہا، اجلاس نتیجہ خیز رہا، آئندہ اجلاس میں اپوزیشن اور حکومتی ارکان کی طرف سے گالم گلوچ ممبر کی تصحیح نہیں کی جائے گی۔ صدر مملکت آصف زرداری کی صدارت صحت سے مشروط۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو۔ کہا، صدر مملکت کو ہٹانے کی خبر پر کسی کو تو بولنا تھا، صدر مملکت کا جتنا دور ہے وہ ربع صحت ہوئے تو مدت پوری کریں گے۔ صحافی نے 2 لفظ میں معافی مانگ لینی تھی، مگر غلط خبر پر ناقابل تلافی نقصان ہو چکا ہوتا۔ تحریک انصاف سے اس وقت بیک ڈور کوئی رابطہ نہیں ہو رہا۔ تحریک انصاف احتجاج کے لیے پہلے اپنی تیاری کر لے، پھر ہم اپنی تیاری کریں گے۔ محسن نقوی سے سوال کیا گیا کہ کیا ٹرمپ سے ملاقات میں بانی پی ٹے کے متعلق بات ہوئی؟ وزیر داخلہ نے جواب میں کہا، دورہ امریکہ سے متعلق حلف کا پابند ہوں، کچھ نہیں کہہ سکتا۔ بلوچستان میں موجودہ صورتحال پر میرے بیان کو سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش کیا گیا۔ ایک ایس ایچ او کی مار کے بعد ہونے والی میری بات کا حصہ نہیں چلایا گیا۔ اسلام آباد کو آئندہ 3 سے 4 سالوں میں اسموگ کا شدید خطرہ ہے۔ اسلام آباد کو اسموگ فری بنانے کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی۔ ٹڈاپ کیسز میں چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی کرپشن کے تمام مقدمات سے بری۔ وفاقی اینٹی کرپشن کورٹ نے مرحوم مخدوم امین فہیم کو بھی بے گناہ قرار دے دیا ہے۔ جج نے ریمارکس دیے کہ شواہد کے مطابق ملزم کے اکاؤنٹس میں رقم آئی ہی نہیں، کیس کے وعدہ معاف گواہ کو ملزم بنا دیا گیا۔ 14 سال تک مقدمات کو لٹکانا انصاف کے منافی ہے۔ میڈیا سے گفتگو میں یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ جنہوں نے کیسز بنائے میں ان کا اتحادی ہوں، انہیں چھوڑ بھی نہیں سکتا، فی الحال کوئی بات بھی نہیں کرنا چاہتا۔ امین کے لیے دعا کریں گے جنہوں نے ایسا کیس بنایا۔ فاروق ایش نائک نے کہا، بینظیر بھٹو کہتی تھی کہ اسپیشل کورٹس کو ختم کرنا چاہیے۔ اداکارہ حمیرہ اصغر کو زہر دینے کے شواہد نہیں ملے، لاش سے لیے نمونوں کی کیمیکل ایگزامن رپورٹ سامنے آ گئی۔ حمیرہ اصغر کی لاش سے 9 سیمپل جامعہ کراچی کی فارنزک لیب بھیج دیے گئے۔ حمیرہ اصغر کے والدین کی بیٹی سے قطع تعلق کی خبروں کی تردید، حمیرہ کی موت کو قتل قرار دے دیا۔